नाज़रीन कराम, मैं सलीम ईमान हूँ और हाज़िर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन कराम, पाकिस्तान में इलेक्शन हो गए, सारी चीज़ें जो हैं वो आहिस्ता-आहिस्ता सेटल होने जा रही हैं, लेकिन जो सेटल चीज़ें नहीं हो रही हैं वो ये है कि वो धांधली का जो शोर है, जो धांधली की गई इसमें जो एक पार्टी को हराने की हर मुमकिन कोशिश की गई नाज़रीन कराम, वो चाहे वो सियासी जमातें हों या एस्टेब्लिशमेंट हो या पाकिस्तान के जो दीगर इदारे हैं, जिनमें इलेक्शन कमीशन, जिसमें नैब और जिसमें हर इदारा जो शामिल है, उसने अपनी हर कोशिश करके देख ली कि इमरान खान साहब को जो है या एक तहरीक इंसाफ को जो है वो किसी तरीके से इनको ऐसा कर दिया जाए कि ये इलेक्शन से भाग जाएं या फिर ये शिकस्त खा जाएं, इनको धांधली से किसी भी तरीके से जो है वो हरा दिया जाए। नाज़रीन, ज़ेर नज़र जो वीडियो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ, इसमें शुएब शाहीन साहब और तारिक फजल चौधरी साहब और फैसल वाडा साहब बैठे हुए हैं। आइए इनकी गुफ्तगू सुनते हैं पहले, फिर इसके ऊपर बात करेंगे। तारिक फजल चौधरी साहब, ये जो फैसल वाडा साहब बार बार कह रहे हैं मुस्लिम लीग नून आखिरी दफ़ा इक़्तिदार में आ रही है, इस पर क्या कहेंगे आप? एक तवील फहरिस्त है जिसमें बड़े बड़े नाम हैं जिन्होंने मियां नवाज शरीफ साहब के ख़िलाफ़ साजिशें की। उसमें फ़ौजी आमिर भी हैं, चीफ़ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर भी हैं, और उन सब ने यह कहा कि नवाज शरीफ की सियासत ख़त्म हो गई है। फैसल वाडा से ज़्यादा मशहूर आदमी थे, आइंदा भी रहेगा इंशाल्लाह ताला। तो यही फार्मूला बातों से ख़त्म नहीं हो सकती। ये आपने बिल्कुल सही कहा। दूसरी बात मैं कह दूँ, जो वाडा साहब ने कहा ना, बुज़दार टू और फलाना, देखिए ये टर्म्स हमारे यहाँ इस्तेमाल नहीं होती कि वसीम अकरम प्लस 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 डबल प्लस। पार्टी ने फैसला करना है, पार्टी लीडरशिप ने फैसला करना है कि प्राइम मिनिस्टर मुशावरत जारी है और चीफ मिनिस्टर कौन होंगे। और हमें भी ये पता है कि इस वक्त जो चैलेंजिंग सूरत हाल है उसमें कैपेबल कि कौन कितना कैपेबल है, जो पंजाब चला सकता है, मरकज़ चला सकता है। सही फैसला होगा अगर मरियम बीबी को समझा गया, पार्टी ने समझा कि वो पंजाब हैंडल करेंगी तो ज़रूर आएंगी, और प्राइम मिनिस्टर भी जो आएंगे इंशाल्लाह वो भी मुल्क को इस बुरान से निकालने के लिए आएंगे। एक सवाल 2018 में जब इमरान खान साहब वज़ीर आज़म बन रहे थे तो उस वक्त नवाज शरीफ साहब डिस्क्वालीफाइड भी थे और जेल में भी थे, और मुझे याद है बहुत से लोग कहते थे कि नवाज शरीफ की सियासत ख़त्म हो गई, लेकिन उस वक्त मेरे समेत बहुत से लोग कहते थे कि सियासतदान डिस्क्वालिफिकेशन से और जेल में भेजने से उसकी सियासत ख़त्म नहीं होती। आज इमरान खान जेल में भी है और डिस्क्वालीफाइड भी है, क्या उसकी सियासत ख़त्म होगी? देखिए, मैं नहीं कहता कि इमरान खान की सियासत ख़त्म हो गई है। इमरान खान को बिल्कुल राइट है कि वो सियासी अंदाज़, जो सियासी असलूब है, उसके मुताबिक सियासत करना चाहें तो 10 दफ़ा करें, करते रहें। लेकिन इमरान खान की सियासत को जो आप ये कहें जो डेंट लगा है पीटीआई को, वो 9 मई से लगा है। उस नुकसान को रिपेयर करेंगे तो आप करें जी। आप 9 मई के वाक़े के तो मैं मज़म्मत करता हूँ, लेकिन जो इमरान खान साहब की 4 दीवारी और उनके निकाह का जो आया ड्रामा और जो उसका फैसला आया है जिसमें ज़िना हलाल और निकाह हराम हो गया है, उसका जो डेंट पड़ा है वो तारीखी डेंट है और वो ज़िंदगी भर वो डेंट चलता रहेगा जिसको आपने भुगता है। आप समझते हैं कि इद्दत केस में जो फैसला आया उसका इमरान खान को फ़ायदा हुआ है और इनको ज़बरदस्त नुकसान हुआ। और देखें, सोसाइटी के तौर पे भी मैं समझता हूँ, मेरा इख्तलाफ हो सकता है, मैं कहता हूँ 9 मई में फांसी चढ़ा दें, लेकिन ये आप अगर प्रेसिडेंट सेट करेंगे, किसी के 4 दीवारी कमरों के अंदर घुस जाएंगे, तो जानवर और इंसान का फ़र्क आपने ख़त्म कर दिया। दिस इज़ नॉट एक्सेप्टेबल। आप सोसाइटी पोलराइज थी, आप ज़िना को हलाल और निकाह को हराम, ये इसका फैसला भी अगर आप लोगों ने करना है तो फिर तो हर आदमी को निकाह से पहले, और तलाकशुदा औरत का तो फ्यूचर तबाह कर दिया आपने। पुराना मियाँ आके कह दे, काजी आएगा तो उसको जेल नहीं होगी, उस बेशरम को जो फायदे ले रहा था उसके बयान के ऊपर आप उस औरत को तबाह कर देंगे। ये कैसे, किस माशरे में हम, किसने राइट दे दी है? आप एक दफा फिर एक मोअज़्ज़ज़ जज साहब की शान में गुस्ताखी नहीं सर, मैं एक फैसले की बात कर रहा हूँ। अच्छा, देखिए, मैं इस फैसले को क्रिटिसाइज करने का राइट रखता हूँ और मेरा काम है कि जो सही फैसला है उसको सर पे बिठाऊं और जो गलत फैसला है उसको क्रिटिसाइज करूँ। एक आखिरी चीज, अगर डॉक्टर साहब की मैं बात करूँ, मैंने ये नहीं कहा कि नवाज शरीफ साहब की इक़्तिदार नवाज शरीफ साहब का आखिरी है। आप अगर नवाज शरीफ साहब आ गए थे, एक शर्मिंदा स्पीच वो कर भी रहे थे, अगर वो उसमें ये कह देते, अगर बिगर प्लेयर होते, डेमोक्रेटिक प्लेयर होते, दिल रखने के लिए कहते जी आपने इंडिपेंडेंट ज़्यादा लिए हैं शुएब शाहीन साहब, आप गवर्नमेंट बनाए, ठीक है, सिर्फ ये स्टेटमेंट दे देते, जबकि गवर्नमेंट किसी का बाप नहीं बना सकता था, ठीक है, किसी का बाप नहीं बना सकता, ठीक है, लेकिन आप ये स्टेटमेंट दे देते तो एक डेमोक्रेटिक वेलबींग नजर आती, ठीक है। लेकिन आपने पहले ही क्या किया, फिर जिदबाजी, फिर हटदर्मी, फिर बदमाशी। शुएब शाहीन साहब, अब आपको अपनी पार्टी के बानी चेयरमैन का मुस्तकबिल क्या नजर आ रहा है? पहली बात तो यह है कि उन्होंने कहा ना किसी का बाप नहीं बना सकता, बाप का बाप ही बना सकता है और बाप का बाप ही बना रहा है। पहली बात। दूसरी बात है भाई, सारा पाकिस्तान आज इमरान खान के साथ खड़ा है। ये तो बोने सियासतदान
اور یہ اسٹیبلشمنٹ اور یہ الیکشن کمیشن اور وہ سہولت کار منصف جنہوں نے یہ ملک کی جڑیں کھوکھلی کر دی ہیں اور تباہ و برباد کر دیا ہے، ان کو تو میرے خیال ہے ان کو تو اب یہ سبق سیکھنا چاہیے کہ ایک شخص جیل میں بیٹھا ہے اور اس کے نام سے اتنا تھر تھر کانپ رہے ہیں. آج بھی اگر رول کر رہا ہے نا، خدا کی قسم میں دل سے بات کر رہا ہوں، یہ کوئی سیاست والی بات نہیں کر رہا، آج اگر پاکستانی قوم اور لوگوں کے دلوں پہ راج کر رہا ہے نا، دلوں کا بادشاہ اور شہنشاہ ہے، تو وہ صرف عمران خان ہے. اور ایک بات اور بتا دوں، اگلے 50 سال تک ایک بات میری بات میں نے قسم اٹھا کے بات کی ہے، یہ میرا بلیو ہے، میرا بلیو ہے، اگلے 50 سال تک جو اگلی نسل تیار ہو رہی ہے، یہ لوگ نظر بھی نہیں آئیں گے. اچھا چلیں 5 سال کا بچہ کیا بات کرتے ہیں عمران خان کا مقابلہ یہ سیاستدان کریں گے جن کا پیسہ ایک مقدر ہو. وہ میں سنا دیتا ہوں آپ کو، عمران خان صاحب کی صرف ایک دور کی. انہوں نے کہا اسفندیار ولی خان نے کہ ہمارے علاقے میں ایک شخص گدھے پہ سونے کی کانچ کی چوڑیاں بیچنے کے لیے آیا، دونوں طرف لدی تھیں. تو ایک پٹھان نے موٹا ڈنڈا ایک طرف رکھ کے مارا اور پوچھا اس گدھے پہ کیا ہے؟ تو اس نے کہا اسی طرح ڈنڈا دوسری طرف مارو پھر کچھ بھی نہیں ہے. ایک دور تو عمران خان کا برداشت کر گیا پاکستان، دوسرا دور نہیں برداشت کر سکتا. کانچ کی چوڑیاں جو پی ڈی ایم 1 نے جو تباہی مچائی ہے، پی ڈی ایم 2 کے پاس ملک کو چلانا تو دور کی بات ہے. دیکھیں 6.2% جی ڈی پی تھی، $24 بلین آپ کے ریزرو تھے، جو ان کے 4 سال میں ہوا ہے. بجلی کا یونٹ تھا. میں ان لوگوں میں سے آپ دونوں بولیں گے تو سمجھ نہیں آئے گی، آپ آخری بات کر دیں. میں نے شعیب صاحب سے ریکویسٹ ہے کہ شعیب صاحب کو اس ایکسیڈنٹلی اس پارٹی میں تو آ گئے ہیں. شعیب صاحب کتنا ٹائم ہوا اس پارٹی کے اندر؟ کتنا ٹائم ہوا شعیب صاحب کو؟ 9 مئی کے بعد آئے تھے. 9 مئی کے بعد آپ آئے، ٹھیک ہے. تو ہم نے 15 سال دیے اس پارٹی کے اندر، ہم تو پیدا پی ٹی آئی میں ہوئے تھے. تو شعیب صاحب جو باتیں کر رہے ہیں نا، وہ شعیب صاحب کا جوش ہے جو شروع میں ہوتا ہے. ابھی جب ہوش ٹھکانے آ جائیں گے، جب آپ کے سامنے 93 کا فگر 60 اور 60 سے 30-35 پہ آئے گا تو آپ کو لگ پتہ چل جائے گا. ویسے میں آپ کو یاد کراؤں، سیف اللہ بڑو صاحب آپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، پی ٹی آئی کے سینیٹر تھے، وہ بڑا سخت بول رہے تھے، کچھ چھوڑ گئے. سخت بولے تھے نا، پی ٹی بہت سخت بولے تھے اور پی ٹی آئی چھوڑ گئے. لیکن مجھے لگتا ہے کہ شعیب شہین صاحب تو ایک مشکل دور میں پی ٹی آئی میں شامل ہوئے. میں ان کی کریڈیبلٹی کے اوپر کوئی کوشچن نہیں کر رہا. دیکھیں سلمان اکبر راجہ صاحب کی بھی کریڈیبلٹی کے اوپر میں کوئی کوشچن نہیں کر رہا، اور مجھے شاید لگتا ہے کہ ایسے 5-10 چہروں کے تو فیصلے ہو جائیں گے، باقی سب چلیں گے. آپ نے گفتگو سنی، فیصل واوڈا صاحب جو ہیں وہ یعنی پہلے تحریک انصاف میں تھے اور اسٹیبلشمنٹ کے ان کو بڑا قریب سمجھا جاتا تھا. ان کی باتیں آپ نے بڑے غور سے سن لی، یعنی آج بھی یہ وہ پرانی وہ پیشن گوئیاں اور کچھ چند ایک باتیں ان کی جو ماضی میں تھیں وہ شاید درست بھی ثابت ہو گئی ہوں. تو اسی چکر میں یہ آج بھی جو ہے وہ تحریک انصاف کی اس چکر میں پڑے ہوئے ہیں کہ جی ان کی سیٹیں جو ہیں وہ 90 سے 60 اور 60 سے 30 ہو جائیں گی، اور یہ ہو جائے گا اور یہ وہ ہو جائے گا نا. جی جیسا کہ آپ نے دیکھ لیا کہ چلیں 1-2 ارکان ان کے چلے گئے، لیکن ان کی جو عوام کے ہاتھوں جو تذلیل ہو رہی ہے وہ چیزیں آپ کی نظر کے سامنے ہیں، اور جس طریقے سے جو ہے وہ خود بھی شرمندہ ہیں. اور باقی دیگر جماعتیں جو ہیں وہ خاص طور پہ آپ نے خورشید شاہ صاحب کو کل پرسوں آپ نے سنا ہوگا کہ انہوں نے سختی سے اس چیز کی ممانعت کی ہے. نہیں تو زرداری جو ہے اس کو تو بڑا شاطر اور اس شاطر دماغ آ جاتا ہے کہ جی وہ یوں ہی کسی بھی آزاد رکن پر اس کی نظر پڑتی ہے تو وہ دوسرے تیسرے جو لمحے جو ہے وہ آزاد رکن جو ہے وہ اس کے قبضے میں ہوتا ہے. لیکن آج ناظرین کرام الیکشن کو کافی سارے دن گزر چکے ہیں، اور یہ اگر توڑ بھی سکے ہیں کچھ ارکان تو میرے خیال ہے 1-2 لوگ جو ہیں وہ ٹوٹے ہیں. تو اب لوگوں کو سمجھ آ گئی ہے کہ عمران خان صاحب سے جو بھی رائیں جدا کر کے جائے گا اس کی حالت پرویز خٹک کی طرح ہوگی، اس کی حالت جہانگیر ترین کی طرح ہوگی، اس کی حالت جو ہے وہ دیگر جتنے بھی لوٹے راجہ ریاض لے لیں، جتنے بھی لوگ ہیں تو ان کی جو حالت بنی ہے ناظرین کا اس ملک میں ان سے مختلف نہیں ہوگی. تو یہ چیزیں جو ہیں اب ملک میں جڑ پکڑتی جا رہی ہیں. آہستہ آہستہ اللہ نے چاہا تو ہارس ٹریڈنگ کا خاتمہ ہو، ملک جو ہے وہ جمہوریت کی طرف بڑھے، تو اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ اس ملک کے جو اچھے دن جو ہے وہ آنے والے ہیں. لیکن ناظرین کا ہمیں ان لوگوں کی قدر کرنی پڑے گی جو ہمارے اللہ نے جو ہے ہمیں لیڈرز کے طور پر دیے ہیں. یعنی میں نواز شریف کی بات نہیں کر رہا، میں زرداری کی بات نہیں کر رہا، میں دیگر چوروں اور لٹیروں کی بات نہیں کر رہا ناظرین کا، میں عمران خان صاحب کی بات کر رہا ہوں. یہ نہیں ہے کہ یہ ابھی ایسا نہیں ہے کہ میں ان کو لیڈر مانتا ہوں یا مجھے عمران خان صاحب اچھا لگتا ہے تو میں اس لیے کر رہا ہوں. نہیں، دشمن بھی اس کی تعریف کرتے ہیں،
اس کی جو ناقد ہیں وہ بھی اس کی تعریف کرتے ہیں اور اس کی ان چیزوں کو وہ مانتے ہیں کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ لیڈر ہے۔ ناظرین کرام، آپ کا اس ویڈیو کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کس طریقے سے آپ اس کو دیکھتے ہیں؟ میرا چینل جو ہے اس کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور میری ویڈیو کو لائک کیجیے۔